वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और आप कुछ बात कर लेते हैं सियासत में क्या कुछ चल रहा है। आप सब जानते हैं कि भारत को जिस तरह से नाकामी का सामना करना पड़ा है हर महाज पर, अब बल्कि आप ये कहें कि सिफारती महाज पर भी नाकामी का सामना करना पड़ा है। और दौरान जंग पाकिस्तान ने जिस तरह से अपना केस आर्मी मीडिया के सामने एक मजबूत अंदाज में रखा और पाकिस्तान का जो नुक्ता नज़र था उसको भी बताया, और पूरी दुनिया इसकी तारीफ भी कर रही है। लेकिन इसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि जो पाकिस्तान के अंदरूनी सियासत के मामलात हैं वो कुछ गड़बड़ दिखाई दे रहे हैं। उसी तरह हाँ एग्जैक्टली, वो सुलझने का नाम नहीं ले रहे। क्या उनमें सीज फायर हो सकता है या फिर नहीं, ये तमाम छोटे छोटे सवालात हैं, इनके जवाब जानने की। एक फैक्टर है कि अंदरूनी मामलात की थोड़ी सी इंपॉर्टेंस कम हो गई है, चाहे कोई भी शख्सियात थी या फिर इदारों की इंपॉर्टेंस कम हो गई। एग्जैक्टली, आप ये बात हसनैन बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। अब जैसे मैंने पहले कहा फिर रिपीट करूंगी कि क्या ये सीज फायर हो सकता है अंदरूनी मामलात में या फिर नहीं, और इन्हीं पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है मेजर रिटायर्ड खुर्रम रोकरी साहब IBP से। इनका बहुत शुक्रिया। सुबह की सोच में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सबसे पहले तो सर ये बताएं, पाकिस्तान ने भारत को जवाब देने के लिए कमेटी तश्कील दी है लेकिन ऑपोजिशन का कोई भी मेंबर उसमें शामिल नहीं है, आपको लगता है कि दुरुस्त फैसला किया गया? देखें, जो भी शख्स या जो भी ग्रोह अगर खुद को इर्रेलेवेंट करे और ऐसे काम करे कि उसकी इर्रेलेवेंस ना सिर्फ ये कि साबित हो जाए बल्कि आप कन्विंस हो जाएं कि इनकी रेलेवेंस नहीं है। कन्विंस आपका मतलब मैसेज जो है, तो मेरे ख्याल में कोई फर्क नहीं पड़ता अगर वो शामिल होते या नहीं होते, क्योंकि ऐसे अहम मौकों के ऊपर अहमियत को अपनी को समझते हुए खुद आगे बढ़कर मुस्बित एक्टिविटी में शामिल होना पड़ता है। तो अगर कोई नहीं होता तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अच्छा जी रोकी साहब, ये बताइएगा कि इस वक्त जो हालिया मुल्क की सियासत की बात की जाए तो कुछ लोग कह रहे हैं मुज़ाकरात होंगे, कुछ लोग कह रहे हैं मुज़ाकरात नहीं होंगे। फिर तहरीक इंसाफ ये एक्सपेक्ट कर रही थी कि जब जंग हो रही थी तो खान साहब को वापस रिहाई मिल जाए। सो ये अंदरूनी मामलात किस तरह से सुलझेंगे? देखिए हसनैन, जो केओस है ना, इसकी खूबसूरती ये है कि जब तक ये होता है तो ये बहुत ज्यादा चीजों को मुतशाबिहात में ले जाता है। आप ऑल द टाइम, आप ये जो दिमाग है ना तमाम लोगों का, वो उलझा हुआ होता है। लेकिन केओस का जो खात्मा है उसमें बहुत फायदा होता है अक़वाम को। ये पूरी तारीख है, हजारों साल की तारीख बताती है। अब ये जो एक पैटर्न डेवलप हुआ कि एक शख्सियत है तो सारा कुछ है, ये एक थॉट प्रोसेस डेवलप हुआ, जबकि इसकी कोई अहमियत नहीं होती ये। और इस मॉडर्न दौर के अंदर खास तौर पर कि जी एक शख्सियत के साथ, एक डेमोक्रेटिक का जो एक पार्टी है उसके साथ, एक शख्सियत के साथ आप इस चीज को लेके चल पड़े कि अगर ये है तो मुल्क है, ये है तो ये है। तो ये एक ऐसा एरर है इस दिमाग में कि जो वहीं पे एग्जिस्ट करता है और लोगों को खराब करता रहा। अब आप बात को लेके गए मुज़ाकरात की तरफ। मैं नहीं देख रहा हूं कि कोई मुज़ाकरात हो रहे हैं या होंगे, या ये मुज़ाकरात अहम हैं, या इन मुज़ाकरात की इस वक्त मुल्क को बहुत ज्यादा जरूरत है, या इन मुज़ाकरात के बाद कुछ चीज बेहतरी की तरफ चली जाएगी। चीजें ऑलरेडी बेहतरी की तरफ जा रही हैं। अब इन मुज़ाकरात की या इस डायलॉग की जरूरत है तो वो प्रिसाइसली उस मुअय्यन शख्स को है, या द पीपल दोज वर क्लोजर टू हिम, या वो जो ख्वाहिश करते हैं कि वो उसको तो उसके लिए को रास्ता निकले। अब जब आप रास्ता निकालने की बात करते हैं तो एक है पॉलिटिकल डायलॉग जो कि पॉलिटिकल इश्यूज के ऊपर जाके रास्ता निकालता है। एक है आपके मुकदमात जो बन जाते हैं फौजदारी, या कुछ ऐसे काम हो जाते हैं इंसान से कि वो सिर्फ जबान नहीं अमल के साथ उससे कुछ ऐसे काम वो करता है पूरी इंटेंशन के साथ कि जिससे मुल्क को या कौम को इंटेंशनली वो नुकसान पहुंचाता है। तो ये बैगेज बहुत भारी बैगेज है। इस बैगेज को क्लियर करने के लिए कोई पॉलिटिकल पार्टी इवन इन पावर जो है उसके लिए वो इस बैगेज को क्लियर करने के लिए वो कभी भी कोई ऐसा अपने आप को आगे लेके नहीं आती। हाँ, वो मुज़ाकरात भी करेंगे, वो इनके लिए डायलॉग का रास्ता भी आसान करेंगे जो गवर्नमेंट है, लेकिन अगर कहें कि इस बैगेज सारे को बड़ी आसानी से क्लियर कर दिया जाएगा तो ये मुश्किल नजर आती है। लेकिन रोकरी साहब मुझे एक चीज बताइएगा,
ایک چیز بتائے گا کہ یہ جو کیوس آپ کہہ رہے تھے یہ پارٹی کے اندر بھی اتنے اختلافات ہیں کہ وہ ختم ہی نہیں ہو رہے. ایک طرف ہم دیکھتے ہیں کہ فیلڈ مارشل صاحب کو وہ تنقید کا نشانہ بھی بناتے ہیں, دوسری طرف ہم مذاکرات بھی کرنا چاہتے ہیں. پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ جیسے مولانا فضل الرحمان کے ساتھ انہوں نے اتحاد کرنا تھا, لیکن مولانا صاحب کی بھی یہ باتیں ہیں کہ اس پارٹی کے اندر یکسوئی خود ہی نہیں ہے, تو میں کس بندے کی بات پر یقین کروں. تو ان کے اپنے اختلافات اتنے زیادہ ہیں کہ جب تک وہ خود نہیں سمیٹ لیتے معاملات کو, بات آگے نہیں چل سکتی. دیکھیں یہ پیٹرن بھی ان کا اپنا ڈیویلپ کیا ہوا ہے. ان کو معلوم اختلافات ہر جگہ پہ ہوتے ہیں, پارٹیز کے اندر مختلف گروہ ہوتے ہیں, لیکن یہ جو پیٹرن ہے یہ ایک بڑا ڈیفرنٹ پیٹرن ہے جو ڈیویلپ کیا گیا ہے. یہاں پر اس پیٹرن میں آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کو یہ سمجھ آئے گی کہ کسی کی کوئی اہمیت نہیں ہے. Anybody can claim anything in the morning اور اسی کے برابر کا, اسی کی اہمیت کا دوسرا شخص اسی پارٹی کے اندر اس کلیم کو نگیٹ کرے گا. اور اس پارٹی کا جو ووٹر ہے اس کے ذہن کے اندر یہ ہے کہ یہ تمام لوگ جو ہیں یہ کچھ بھی نہیں ہے, یہ خود کو بلٹل کرتے ہیں, یہ خود کو یہ جو ہے بہت پست دکھاتے ہیں اپنے, اور یہ پست ہیں. تو اب جب یہ صورتحال ہو تو who is in charge, یا ایسا کریکٹر والا یا ایسا اسٹرانگ آدمی کون ہے جو کہے کہ بھائی میں نے یہ بات کی ہے تو یہ میٹر کرتی ہے, یہ حیثیت رکھتی ہے. تو جب بے حیثیت کر دیا جائے اپنے تمام لوگوں کو تو یہ صورتحال ہوتی ہے. لیکن یہ انٹینشنلی کیا گیا ہے, بائی ڈیزائن کیا ہے کہ ایک شخص جو ہے سارے کا سارا جو ہے محور اسی طرف رہے, اور وہ بھی یہی چاہتا ہے کہ میری پرسنالٹی رہے. اور ایک اور بھی بات بتاؤں, یہ آج آپ آن ریکارڈ کیجئے کہ یہ پارٹی کو وہ خود ختم کرے گا, بیکاز اس کی ذہن کے اندر یہ ہے کہ میری پارٹی جو میں نے بنائی اس کو کوئی اور آدمی نہیں چلا سکتا. تو اب یہ جو کشمکش ہے, یہ جو رول ہے, اور اگر آپ دیکھتے ہیں نا کہ ان کے اختلافات ہیں تو ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ پرکس پریویلیجز کو انجوائے کر رہے ہیں, کوئی کسی کا جگہ پہ کر رہا ہے, کوئی کسی پہ. تو یہ سامنے اصل چیز ہے کہ ان کی حیثیت نہیں ہے. یہ جتنا گروہ ہے, چاہے اے بی سی ڈی, ان کے اندر جتنے گروہ ہیں, اینڈ دے آل نو کہ وہ کچھ بھی نہیں ہے. بالکل ایسی. اچھا روکت صاحب مجھے لاسٹلی اس پہ بھی کامنٹ کیجئے گا کہ اب یہ کہا جا رہا ہے, بڑے مصدقہ ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ بیرسٹر گور کو بلایا جا رہا ہے, پہلے علیمہ خان صاحبہ ان کو بلاتی ہیں, پھر ان کو بشا بی بھی بلاتی ہیں, اور ان کو کہتی ہیں کہ خان صاحب اگر نہ ہوئے تو آپ میری اتباع کریں, میرے ساتھ پارٹی ہے, میں پارٹی کو چلاؤں گی. مطلب اس طرح کی بھی چیزیں چل رہی ہیں, یہ بڑے مصدقہ ذرائع یہ چیزیں رپورٹ کر رہے ہیں. نہیں, یہ تو پرانی چیز ہے. ان دو خواتین کا جھگڑا ہے وراثت کا اس پارٹی کے اوپر, یہ پرانی چیز ہے. اب ان کے اپنے آگے جو ہے گروپس ہیں, اور ان کی یہ چیز تو ہر کسی کو معلوم ہے. اب نظر یہ آ رہا ہے کہ وہ اس بس وہ الفاظ کچھ تلخ ہو جاتے ہیں, ان کو بیان نہیں کرنا چاہیے کہ اس جو ہے کہ اس کے سوگ میں حصے دار کون کون ہوں گے سارے. تو ویری انفارچونیٹ کہ آپ ایک پروگریسو پولیٹیکل پارٹی کے طور پر آئیں, آپ ایک ڈسٹرکشن موڈ میں چلے جائیں, آپ اس کے بعد اس حالت کے اندر آئیں کہ آپ ارریلیونٹ ہو جائیں. یقین کیجئے حسین, مجھے جو غزل آج کل اس ٹاپک پہ ڈسکشن کے لیے بھی دل نہیں کرتا, بالکل, کیونکہ یہ اب ارریلیونٹ ہو گئے. انہوں نے اپنی, اور یہ خود کیا انہوں نے, کیونکہ انہوں نے ہر مضبوط آواز کو جو ان کے اندر تھی, انہوں نے پہلے اس کو تنقید کا نشانہ بنایا, اس کو انہوں نے زخمی کیا. اور سر جو نیریٹیو انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بلڈ کیا تھا اس کو بھی بہت بری طرح سے ان کے نیریٹیو کو بھی مار پٹی ہے, کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کا جو آپ یہ کہیں کہ پوزیشن تھی وہ دنیا کے سامنے جس طرح سے کافی زیادہ واضح ہوئی, وہ واضح ہو بالکل ایسے. خرم صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. خرم روکی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, صبح کی سوچ میں ہمارے ساتھ کار تھے, اور ہم انشاءاللہ آئندہ بھی آنے والے دنوں میں ان کو لیتے رہیں گے اور بڑا مزہ ہے ان کے ساتھ گپ شپ کریں گے. خواتین وزارت یہاں پہ وقت ہو جاتا ہے ایک شارٹ سے کمرشل بریک کا. بریک لیں گے, واپس آئیں گے تو اس کے بعد پاکستان سپر لیگ کے اوپر بات کریں گے. بڑی امپورٹنٹ شخصیت ہمارے ساتھ موجود ہوں گی. اسٹے ود اس.